बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। गुज़श्ता 5 रोज़ में खार्किव फ्रंट पर यूक्रेन की तरफ से बर्क रफ्तारी से हमलों ने रूस को बेहद हैरान और परेशान कर दिया। रूस की जो अपनी वज़ारत दिफ़ा है उसके बयान के मुताबिक जो इतवार यानी कल 11 सितंबर को जारी किया गया, उसके मुताबिक इस बयान के जो वज़ारत दफ़ा रूस ने जारी किया है कि उन्होंने यूक्रेन के 12,000 फ़ौजी, जिसमें से 1/3 या कह लें 4,000 के करीब हिलाकतें और बाकी शदीद ज़ख्मी हैं, ये उन्होंने दावा किया है कि ये यूक्रेन का नुकसान हुआ है फ़ौजियों का। लेकिन इसके साथ ही रूसी वज़ारत दिफ़ा ने यह भी कबूल किया है कि यूक्रेन ने 2,000 से लेकर 3,000 स्क्वायर मीटर का। नादरीन, एक तो ये गलती है, ये 2,000 से 3,000 स्क्वायर किलोमीटर है, और इस नक्शे में आप देख लें कि खार्किव ऊपर है नॉर्थ में और खैरसन नीचे जनूब में है। ये वो दो रीजन हैं जिसकी इस वीडियो में बातचीत की जाएगी। वो इलाका जो रूस ने अपने कब्ज़े में लिया था उसको वापस ले लिया है, और यूक्रेन के इस हमले को नाटो बैक्ड ब्लिट्ज़क्रीग यानी एक नाटो की मदद से बर्क रफ्तार हमले का नाम दिया जा रहा है। और इस कामयाबी जो यूक्रेन ने हासिल किया, इस पर सारी दुनिया में हैरानी का इजहार किया जा रहा है, और ख़ासकर नाटो ममालिक में तो खुशी की लहर दौड़ गई है, और सब समझ रहे हैं कि गालबन अब रूस और यूक्रेन की जो जंग है उसमें यूक्रेन का पलड़ा बहुत भारी हो गया है। दुनिया भर के जो जंगी तज्ज़िया कार निगार हैं, उनके तज्ज़िया के मुताबिक दरअसल इस रूसी शिकस्त का जो मेन या बुनियादी सबब है वो रूस की जो इंटेलिजेंस है उसकी नाकामी है। और इसी तरह जो रूस में यूक्रेन की अफवाज के बारे में एक परसेप्शन है या एक नुक्ता नज़र है, वो भी गलत किस्म का नुक्ता नज़र है, जिसकी वजह से ये दो वजूहात हैं जो दुनिया के जंगी तज्ज़िया निगार कह रहे हैं कि इस वजह से रूस को ये अजीबोगरीब शिकस्त हुई है। अब ये नाज़रीन, नुक्ता नज़र जो है वो ये है कि अभी तक रूस की तरफ से ये जो कज़िया जारी था, इसको स्पेशल मिलिट्री ऑपरेशन के नाम से रूस जो है वो लड़ रहा था, और उसकी ये पॉलिसी थी कि इस कज़िया में जो सिविलियन आबादी का कम से कम नुकसान हो। अब ये जो यूक्रेन ने रूस को जंगी हिकमत अमली के तहत बहुत बड़ा सरप्राइज़ दिया है, उसकी असल जो हकीकत वो ये है कि वो काउंटर ऑफेंसिव की तैयारी कर रहे थे, और उन्होंने ये शो किया हुआ था कि वो खैरसन रीजन जो नीचे जनूब में है वहाँ पे वो काउंटर ऑफेंसिव करेंगे, और रशियन जो इंटेलिजेंस है वो भी यही एक्सपेक्ट कर रही थी। लेकिन इस अपनी तैयारी के पर्दा में और रूस को बेखबर रखते हुए उन्होंने असल हमला शुमाल में खार्किव रीजन में कर दिया, और जो रूसी हैं वो अपनी इंटेलिजेंस के मुताबिक खैरसन रीजन जो कि साउथ में था उसको मजबूत करते रहे, और जो खार्किव रीजन था वहाँ पे उन्होंने कम फ़ौज जो कम तरबियत याफ्ता थी और ज़्यादातर वो प्रोफेशनल सोल्जर्स नहीं थे, उनके ज़रिए वो डिफेंस अपना कुछ किसी हद तक मजबूत करते रहे। तो यूक्रेन ने फिर ये इंटेलिजेंस की मात दी है रूस को, और उसको इल्म था कि जो खार्किव रीजन है वहाँ पे बहरहाल प्रोफेशनल सोल्जर्स नहीं हैं, इसलिए उन्होंने ये बर्क रफ्तारी के साथ हमला किया, और 2,000 से 3,000 स्क्वायर मीटर जो बॉर्डर के साथ कहते हैं कि तकरीबन 5-5 किलोमीटर का इलाका जो है उस पर फौरी कब्ज़ा करके पिछले 3-4 दिनों में, और वहाँ पे यूक्रेन के झंडे लहरा दिए।
اب چونکہ اس علاقے میں روس کی فوج جو تھی وہ پروفیشنل نہیں تھی، تو فوری حکمت عملی کے تحت روس نے اپنی افواج کو وڈرا کر لیا، لیکن اپنا سامان جو ہے وہ وہیں چھوڑ دیا۔ تو اس لحاظ سے یہ کہا جا سکتا ہے کہ روس نے اپنی جو فوجیوں کی جو زندگیاں ہیں وہ بچا لیں، لیکن اپنا سامان جو ہے وہ یوکرائن کے حوالے کر دیا، اور یہی وجہ ہے کہ روس کا جو فوجیوں کا جانی نقصان ہے وہ بہت کم ہوا ہے۔ اب تک کے تجزیہ کے مطابق یوکرائن کو ناٹو ممالک کی طرف سے مسلسل مدد مل رہی ہے، اور روس کی انٹیلیجنس میں واقعی بہت کمیاں ہیں، اور اس کمزوری کی وجہ سے اس کو ڈباکل کہہ سکتے ہیں کہ جو کوئی بھی ایکسپیکٹ نہیں کر رہا تھا وہ ہو گیا ہے۔ اور اسی طرح روس کا جو یہ نقطہ نظر تھا کہ اس کو اسپیشل آپریشن کے طور پر لیا جائے، وہ بھی ناکام ثابت ہوا ہے۔ اب ایک طرف تو یوکرائن کی اس فتح سے مغربی دنیا میں اور ناٹو ممالک میں خوشی کی لہر دوڑ گئی ہے، اور وہ سمجھ رہے ہیں کہ اب یوکرائن کی فتح جو ہے وہ ہونے والی ہے، اور یہ چند دنوں میں یوکرائن جو ہے فتح یاب ہوگا۔ لیکن دوسری طرف جو روس کو سب سے بڑی فکر اب لگی ہے وہ یہ ہے کہ اندرونی اور بیرونی طور پہ وہ اپنی ساکھ کو کس طرح بحال کرے گا، اور اپنی فوج کا جو مورال ڈاؤن ہو گیا اس کو کس طرح بلند کرے گا۔ تو پھر ایک فوری ری ایکشن کے طور پہ کل رات یعنی اتوار کی رات کو یوکرائن کے جو مشرقی علاقہ تھا اس میں پھر روس نے اپنی اس بنیادی پالیسی میں تبدیلی کرتے ہوئے ان کی سول آبادی پر زبردست بمباری کی، اور وہاں پہ پانی اور بجلی کی جتنی تنصیبات تھیں ان کو تباہ کر دیا ہے۔ اور اسی طرح ماسکو میں یہ بہت جلدی اور تیزی سے اس پر غور ہو رہا ہے کہ اس کو اسپیشل آپریشن کی بجائے فل سکیل وار ڈکلیئر کیا جائے، اور اگر یہ فل سکیل وار ڈکلیئر ہوتی ہے پھر روس جو اپنی افواج کو بڑے پیمانے پر موبلائز کرے گا۔ اور ناظرین، آپ جانتے ہیں کہ ابھی تک مغربی دنیا جو ہے وہ روسی صدر پوٹین کو مونسٹر، میڈ مین یا ماسٹر مائنڈ کے لقب دیتی رہی ہے، لیکن روس کے جو صدر ہیں وہ ابھی تک جو انہوں نے سرگرمیاں کی ہیں یا اپنی چالیں چلی ہیں وہ کافی عقل مندی سے چلتے رہے ہیں۔ لیکن اب ایسا لگتا ہے کہ جیسے مغربی دنیا ان کو یہ القابات دیتی رہی ہے، تو اب وہ شاید ثابت کریں کہ واقعی وہ ایک مونسٹر یا میڈ مین یا ماسٹر مائنڈ ہیں۔ گو اس وقت مغربی دنیا میں اور ناٹو ممالک میں یہ فتح کی خوشیاں منائی جا رہی ہیں، لیکن اگر گہرائی میں جائزہ لیں تو دراصل یہ روس کی انٹیلیجنس کی فیلیور ہے، اور اس کا روس کو فوری طور پر احساس ہو گیا ہے، اور انہوں نے اپنا ایک فوری ری ایکشن بھی دکھا دیا۔ اور جیسے بتایا ہے کہ ماسکو میں اب یہ آج کل یا 2-4 دنوں میں یہ فیصلہ ہو جائے گا کہ اگر یہ فل سکیل وار ڈکلیئر ہو جاتی ہے پھر روسی افواج جو ہے وہ فلی طور پہ موبلائز ہو جائیں گی، اور مکمل جنگ کا اعلان کر کے پھر یہ جس کو ابھی تک قضیہ یا اسپیشل آپریشن روس کہہ رہا تھا یہ ایک پوری جنگ کی شکل اختیار کر لے گی۔ لیکن اس کے لیے ہمیں بہرحال 2-4 دن انتظار کرنا پڑے گا، اور اگر ایسا ہو جاتا ہے تو پھر یہ کہنا درست ہوگا کہ اب جو ہے وہ ایک بڑی جنگ ہے، اور جو یورپ جو ہے اس کے دروازے پر ایک دستک ہو رہی ہے کہ اے یورپ تو ایک بڑی جنگ کے لیے اب تیار ہو جا۔